बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं उर्दू पॉइंट और मैं हूं इजलाल हैदर। छठी जो सहरी है उसका इंतजाम भी शुरू हो चुका है। माह सयाम में रहमतें और बरकतें लिए माह रमजानुल मुबारक है वो हमारे दरमियान मौजूद है, यादें की जाती हैं। इस वक्त मैं मौजूद हूं न्याजी अड्डा बंद रोड जो शहर लाहौर के और हैं जो कि यहाँ पर लुत्फ उठाने के लिए और इसके अलावा जो सहरी के लिए यहाँ पर आए हुए हैं। और यहाँ पर मुख्तलिफ जो तवे रखे गए हैं, बड़े बड़े तवे हैं जिन पर शहर लाहौर की टिकटॉकर भी हैं, यूट्यूब पे भी खासा इनको देखा जाता है। वो खुद इसको जो है वो तकसीम कर रहे हैं, उनसे भी गुफ्तगू करते हैं। जी बताइएगा, माह सयाम में यकीनन जो खाना खिलाना है या कोई भी नेक अमाल है वो किए जाएं तो यकीनन उसका जो सवाब है वो कई गुना ज्यादा उसका बढ़ जाता है। अब आप जो है माह सयाम में सहरी का इंतजाम कर रहे हैं, बल्कि खुद तकसीम कर रहे हैं, क्या कहेंगे इस हवाले से? सर देखें, हर मुसलमान भाई को तकसीम करना चाहिए। ये जो हमारा लंगर है, मैं फिर आपको बता रहा हूँ कि ये हमारे मेहमान हैं जो भी हमारे पास आते हैं। हम ये सदके ज़कात से नहीं कर रहे। एक ऐसा मेहमान नवाज बनने के लिए कि अल्लाह करे हमारे मेहमान बढ़ें। और आपके से जरिए मैं ये भी कहूँगा कि आप भी दोस्तों को कहें, कितने दोस्त आ सके हैं, वेलकम। ये हमारा पहला भाईजान लंगर है जो पहले हम करते थे अफ्तारी के टाइम। तो अफ्तारी टाइम इतना रिस्पॉन्स नहीं था, अभी सहरी पर शुरू किया फर्स्ट टाइम, तो बड़ा अच्छा रिस्पॉन्स आ रहा है। और हमारी जो टीम है साथ बड़ा अच्छा काम कर रही है, तो बड़ा एक अच्छा लग अफ्तारी रहा पर है। तो अमूमन मुख्तलिफ काफी जगहों पर ज्यादा तादाद में दस्तरखानों का एहतमाम होता है और सहरी के अमूमन कम होता है। तो इनको ये पहला साल है आपका सहरी का जो एहतमाम आप कर रहे हैं? बिल्कुल हमारा पहला साल है आज, माशाल्लाह हमारा पांचवी सहरी है। नहीं, हमारी पांचवी है, हमने दूसरी सहरी से शुरू की है जी। पहले इंतजाम कर रहे थे, टीम नहीं मिल रही थी पराठे बनाने वाली, तो क्योंकि इस टाइम पराठे ज्यादा वो लोग पसंद करते हैं, तो किसकी वजह से फिर पराठों वाली टीम मंगवाई। हमारे दोस्त हैं साहिवाल, वो करती हैं पिछले 5-6 सालों से, उन्होंने फिर अपनी टीम हमें भेजी। तो माशाल्लाह इस सिस्टम को अब हम चला रहे हैं। तो आपने दुआ करनी, अल्लाह ताला चलाता रहे, हिम्मत दे हमें भी। बिल्कुल, अल्लाह ताला आपको नेक अमाल है, ये खाना खिलाना यकीनन सवाब है। और ये टीम आपको मिली है यानी कि खास, यानी कि बेहतरीन किस्म के जो है पराठे बना रही है टीम जो है। सर बहुत अच्छे पराठे बना रही है, आप चाह कर भी दे सकते हैं। ये हमारी टीम के उस्ताद हैं जो पीछे खड़े हैं, और बेहतरीन आप इसकी लज्जत देख लें, पराठे का कलर देख लें। और इसका जो आटा हमने गांव से मंगवा रहे हैं अपने मियाँ वाली से, ये भी मैं आपको बता मियां दूं वाली कि का खास आटा खास आटा, उसमें कुछ ये मिक्स करते हैं सफेद आटा ताकर ये टूटे नहीं। तो बड़ा अच्छा, और अल्लाह ताला ने बड़ी अच्छी हमें टीम दी है और बड़ी बेहतरीन मेहमान नवाज टीम दी है जी। अमूमन यानी कि रोजाना की बुनियाद पर यही मेन्यू है। और जैसे आलू वाले पराठे और क्या क्या इसमें आप दे रहे हैं? सर आलू वाले पराठे होते हैं, हमारा आमलेट होता है, उसके बाद कौरमा होता है। चने अभी नहीं, चने कल करेंगे जी। की तो हमने ये आज ये सादे भी करते हैं पराठे, जो हमारे ये जो मेहमान हैं जो हमें कहते हैं हम उस तरह उनकी खिदमत के लिए तैयार यानी कर जो देते हैं। इलाका मकीन के अलावा जो मुसाफिर और परदेसी, क्योंकि जाहिर है आप बस ज्यादा स्टैंड जो परदेसी आ रन रहे कर रहे हैं हैं। सर, ज्यादा परदेसी आ रहे हैं क्योंकि इस टाइम बाहर के शहरों से बसें काफी आती हैं। सही। वो आती हैं बस 12, 12:30 से शुरू होती हैं, तो 4, 4:30 तक उनका एक सिस्टम चलता रहता है। तो हमारी कोशिश होती है कि हम 12 बजे शुरू कर दें, और इस सिस्टम को ताकि रश ना पड़े, लाइन ना लगवानी पड़े, ताकि जो दोस्त आता है, जो हमारा मेहमान आता है, वो अपना राशन घर लेकर जाना चाहता है, यहाँ पर खाना चाहता है, तो वो खाएगी। अच्छा, अमूमन यानी कि जो शहरी है वो 2, ढाई बजे, 3 बजे की बात लग रही है, लेकिन आप
قبل از وقت اس لیے کر رہے ہیں کہ رش مینیج ہو سکے؟ دیکھیں کافی مشورہ دوست دے رہے ہیں مجھے فون پر میرے کہ آپ نا ادھر جی سیٹس لگوائیں، چٹائیاں لگوائیں، نیچے بٹھائیں. میں نے کہا میں اپنے مہمانوں کو نیچے نہیں بٹھا سکتا، یہ میرے مہمان ہیں. ٹھیک ہے جی. پھر تقریباً آپ کو پتہ ہے ادھر ٹرانسپورٹ کے ساتھ جو جڑے لوگ ہیں، جو ہمارے ماشاءاللہ مسافر حضرات ہیں، وہ آتے ہیں، انہوں نے ناشتہ کرنا ہے اور گھر چلے جانا ہے. انہوں نے بھی، ان کی بھی کوشش ہوتی ہے اپنی مزدوری کریں. اب آپ دیکھ سکتے ہیں کئی مسافروں سمیت رشکے کھڑے کرتے ہیں، مسافروں کو سیری کرواتے ہیں اور ساتھ اپنا بھی رزق چلاتے ہیں. تو یہ چیز کا بڑا ہمیں ایک بینیفٹ مل رہا ہے اللہ تعالیٰ. اچھا، یہاں اس روڈ پر اور بھی متعدد بس سٹینڈز ہیں جو بسیں چلا رہے ہیں، لیکن کسی نے اس کا خیال اس ٹائپ کا یا نہیں آیا کہ یہ اہتمام جو کیا جائے. آپ نے اسٹیپ لیا ہے جو کہ اچھا بھی ہے. تو اس میں اور بھی جو دیگر بس اڈوں کے بھی جائیں ڈرائیورز یا عام ہر ایک کے لیے آپ نے دروازے کھلے ہوئے؟ جی سب کے لیے جی، جس مرضی کمپنی کا ہو، اس پورے حلقے کا ہو، حلقے کے باہر سے ہوں، لاہور کے ہوں، لاہور سے باہر کے ہوں، جو بھی آئیں گے ہمارے لیے عزت کی جگہ ہوں گے. اور الحمدللہ ہماری عزت ہوگی کہ اگر وہ ہمارے مہمان بنیں گے. تو ہمیں بڑی خوشی ہے کہ اللہ تعالیٰ نے پہلا ماشاءاللہ ٹرانسپورٹروں کو اللہ نے ہمت دی ہے ہمیں کہ ہم یہ کام کر رہے ہیں. تو انشاءاللہ کنٹینیوز اس کو رکھیں گے. آپ بھی دیکھیں گے انشاءاللہ تعالی. اور آپ کے میڈیا کے تھرو میں سب دوستوں کو دعوت بھی دیتا ہوں کہ وہ آئیں، ہماری نمان بنیں اور ہمیں سمجھتے ہیں نا عزت یہ جو ڈیزرو کرتے ہیں ان کے لیے، لیکن آپ سب کو دعوت دے رہے ہیں. میں سب کو دے رہا ہوں. ہم یہ صدقے زکوٰۃ کے پیسوں میں نہیں کر رہے، یہ اپنی ایک عہدہ میزبانی کر اپنے مہمانوں کے لیے یہ سب کچھ بنا رہے ہیں. یہ میں پھر واضح کر رہا ہوں اور آپ نے بھی اس چیز کو واضح کرنا ہے کہ یہ کوئی صدقہ زکوٰۃ یا فنڈ سے اکٹھا ہوا پیسہ نہیں ہے کہ جس کو ہم نے شو کر رہا ہوں. آپ کی میڈیا کے تھرو پھر میں کہوں گا جو دوست میرا مہمان بنے گا میرے لیے بہت بڑی خوش نصیبی ہوگا. جی بالکل. بجاش نیازی صاحب اب نیازی اڈے کے باہر خود جو ہیں اس وقت جو سحری ہے وہ تقسیم کر رہے ہیں. آملیٹ بھی یہاں پر پلیٹوں میں لگایا گیا ہے. اس کے علاوہ جو پراٹھے ہیں، آلو والے پراٹھے، وہ بھی دے رہے ہیں. اور ان کا یہ کہنا ہے کہ یہ کوئی صرف مستحقین کے لیے نہیں ہے، کوئی بھی شخص جو سحری کرنا چاہتا ہے سب کو دعوت عام ہے، وہ آ سکتے ہیں اور یہاں پر آ کر جو سحری تناول کر سکتے ہیں. اور یہ چھٹی سحری جو ہے رمضان المبارک کی، اس کا بھرپور طریقے سے اہتمام و انتظام جو ہے وہ شروع ہو چکا ہے. رحمتیں برکتیں سمیٹی جا رہی ہیں اور یہاں پر ایک بڑی تعداد میں لوگ بھی موجود ہیں. ان سے ہم پوچھتے ہیں، جی بتائیے گا آپ بھی سحری کرنے آئے ہیں، کیا کہیں گے اس والے؟ جی ماشاءاللہ بہت اچھا ارینجمنٹ ہے جو ہے، اللہ تعالیٰ ان کے رزق میں اضافہ کرے. اور یہ خلق خدا کے لیے بہت نیک کام ہے جو کہ نیازی صاحب خود اپنے ہاتھوں سے اپنے تقسیم کر رہے ہیں. اور بہت ہی مزے کا جو ہے ٹیسٹ بھی یعنی کیسا ہے؟ بہت ہی مزے کا جو ہے. بالکل. یہاں ہمارے ساتھ شہری موجود تھے جو کہ جن کا یہی کہنا ہے کہ جو ٹیسٹ ہے وہ بھی خاصا جو ہے اچھا ہے اور تعریف کرتے دکھائی دے رہے تھے. ایک بڑی تعداد میں لوگ جو ہیں ابھی بھی یہاں پر اس طرف جانب دیکھ سکتے ہیں کہ لائن میں لگے ہوئے ہیں اور لے رہے ہیں. یہاں پراٹھے لگ رہے ہیں اور سحری کا جو سلسلہ ہے وہ اس وقت جاری ہے. اجازت کو اجازت دیجیے. اللہ حافظ.